अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दुनिया का सबसे मुकद्दस मुकाम बैतुल्लाह यानी अल्लाह का घर मक्का मुकरमा में वाक़या है। ये वो शहर है जहाँ आज भी सिर्फ मुसलमान आबाद हैं और गैर मुस्लिमों का दाखिला ममनू है। मक्का न सिर्फ एक शहर बल्कि मुसलमानों के दिलों की धड़कन है, जबकि मदीना मुनव्वरा को इनका दिल कहा जाता है। हर मुसलमान अपनी जिंदगी में कम से कम एक बार इन मुकद्दस मुकामात की ज़ियारत की ख्वाहिश रखता है। मक्का मुकरमा में मस्जिद अल हराम के इर्द गिर्द कई ऐसे मुकामात मौजूद हैं जिनसे कम लोग वाकिफ हैं। इनमें तारीखी गारें, मुकद्दस पहाड़ और दीगर अहम इस्लामी यादगारें शामिल हैं। खाना काबा को तारीख में कई बार तामीर किया गया है। सबसे पहले अर्श पर फरिश्तों ने एक घर बनाया जिसे बैतुल मामूर कहा जाता है। जमीन पर पहली बार खाना काबा हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दौर में तामीर किया गया, जो तूफान नूह तक कायम रहा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने खाना काबा को इसकी असल बुनियादों पर दोबारा तामीर किया, जैसा कि कुरान पाक में जिक्र है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इसकी साख्त में मामूली रद्दोबदल किया गया। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर ने हतीम को शामिल करके मुकम्मल तौर पर नई तामीर की। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर के बाद हज्जाज बिन यूसुफ ने एक बार फिर खाना काबा को तामीर किया और मौजूदा साख्त उसी वक्त से कायम है। ये मुकद्दस शहर तकरीबन 20 लाख की आबादी पर मुश्तमिल है और सऊदी अरब के बड़े शहरों में शुमार होता है। यहाँ दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से आए हुए मुसलमान बसते हैं, जिनमें पाकिस्तानी, भारतीय, बांग्लादेशी, मिस्री, यमनी, सूडानी, फलस्तीनी, इंडोनेशियन और मलेशियन अफराद शामिल हैं। मस्जिद अल हराम के इर्द गिर्द कई पाकिस्तानी और इंडियन रेस्टोरेंट्स मौजूद हैं, जिनके साइन बोर्ड उर्दू और हिंदी में लिखे गए हैं। मक्का मुकरमा की फिजा हर आने वाले को रूहानी सुकून अता करती है और यहाँ हर तरफ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं गूंजती हैं। आज का मक्का एक जदीद शहर बन चुका है, जहाँ बुलंदो बाला इमारतें, 5 स्टार होटल्स और बड़े बड़े शॉपिंग सेंटर्स मौजूद हैं। मक्का मुकरमा के मरकज में दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद अल हराम वाक़या है, जहाँ बयक वक्त 40 लाख से ज्यादा अफराद नमाज अदा कर सकते हैं। ये मस्जिद खाना काबा को अपने इहाते में लिए हुए है, जो पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए इबादत का मरकज है। मक्का मुकरमा का हर गोशा ईमान को ताज़ा करने वाला है और इस मुकद्दस शहर की ज़ियारत हर मुसलमान के लिए जिंदगी का सबसे बड़ा ख्वाब होता है। दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद अल हराम, जहाँ एक वक्त में 40 लाख से ज्यादा अफराद नमाज अदा कर सकते हैं, वहीं 1 लाख से ज्यादा अफराद बयक वक्त तवाफ भी कर सकते हैं। इस अजीम मस्जिद के चारों तरफ 210 दरवाजे मौजूद हैं, जो मुख्तलिफ अतराफ से ज़ायरीन के दाखिले के लिए बनाए गए हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि साल 2024 में 11 करोड़ 85 लाख अफराद ने उम्रा अदा किया। पाकिस्तान से उम्रा वीजा की फीस तकरीबन 42 से 45 हजार रुपए है, जबकि पाकिस्तान से जद्दा के लिए हवाई टिकट 1 लाख रुपए तक मिल जाती है। मक्का मुकरमा में कोई एयरपोर्ट नहीं, इसलिए ज़ायरीन को पहले जद्दा इंटरनेशनल एयरपोर्ट आना पड़ता है, जो जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता है। वीजा में शामिल ट्रांसपोर्ट ज़ायरीन को तकरीबन 1.5 घंटे में मक्का पहुंचा देती है और अमूमी तौर पर बसें इब्राहीम खलील रोड पर वाक़े कबूतर चौक के करीब उतारती हैं। इब्राहीम खलील रोड सबसे ज्यादा रौनक वाला इलाका, जहां दुकानें, रेस्टोरेंट्स और होटल बड़ी तादाद में मौजूद हैं। अल हुजरा रोड ज्यादातर ज़ायरीन की क़यामगाहें यहाँ वाक़या हैं। अजियाद रोड, यहाँ कई होटल स्लोप पर बनाए गए हैं, जो कुछ ज़ायरीन के लिए मुश्किल हो सकते हैं। कबूतर चौक के करीब 2 स्टार होटल मौजूद हैं, इसके बाद 3 स्टार होटल शुरू होते हैं, जबकि हरम के बिल्कुल सामने 5 स्टार होटल्स वाक़या हैं। ज़ायरीन को होटल बुक करते वक्त इसका नाम और लोकेशन जरूर कंफर्म करनी चाहिए। अगर आप इब्राहीम खलील रोड से पैदल चलें तो आप किंग फाहद गेट 79 नंबर गेट तक पहुँच जाएंगे, जो उम्रा ज़ायरीन के लिए मखसूस है। किंग अब्दुल अजीज गेट, जो क्लॉक टावर के बिल्कुल सामने है, वहाँ से भी दाखिला मुमकिन है। दोस्तों, जब आप 79 नंबर गेट से दाखिल होकर मुताफ में पहुँचेंगे और पहली नजर खाना काबा पर पड़ेगी, तो वो लम्हा नाकाबिले बयान होगा। आंखों से बेसाख्ता आंसू जारी हो जाते हैं और दिल अल्लाह की अजमत के सामने झुक जाता है। मुताफ वो जगह है जहाँ तवाफ किया जाता है। इसके बेसमेंट में आज भी ज़मज़म का कुआं मौजूद है, जहाँ से लाखों मुसलमान मुस्तफीद हो रहे हैं। मुकामे इब्राहीम के सामने सफ़ा और मरवा की पहाड़ियाँ मौजूद हैं, जहाँ सई का रुकन अदा किया जाता है। हरम के गेट नंबर 20 से बाहर निकले तो आपको वो जगह नजर आएगी जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर था, जिसे अब लाइब्रेरी में तब्दील कर दिया गया है।
اس کے قریب ہی حضرت ابو طالب کا گھر تھا جہاں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پرورش ہوئی۔ مروہ پہاڑی کے قریب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا مقدس گھر واقع ہے جو 1999 میں دریافت ہوا تھا۔ دوستوں، اب ہم بات کریں گے مکہ مکرمہ میں اہم زیارات کی۔ جنت المعلیٰ، یہاں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سمیت کئی جلیل القدر صحابہ کرام کی قبریں موجود ہیں۔ جبل نور، وہ پہاڑ جہاں سب سے پہلے وحی نازل ہوئی، جہاں پہنچنے میں تقریباً 2 گھنٹے لگتے ہیں۔ مسجد عائشہ، یہ جگہ مکہ کی حدود سے باہر ہے جہاں لوگ عمرہ کی نیت کے لیے جاتے ہیں، اسے میقات بھی کہا جاتا ہے۔ منا، حرم سے 9 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ مقام حج کے دوران حجاج کرام کے قیام کے لیے مخصوص ہے۔ حرم کے قریب ایک چھوٹا سا قبرستان موجود ہے جہاں زمانہ جاہلیت میں بچیوں کو زندہ دفنایا جاتا تھا، لیکن اسلام نے آ کر عورت کو عزت دی اور یہ وحشیانہ عمل ختم کر دیا گیا۔ مکہ مکرمہ میں مکہ ٹاور واقع ہے جو یو کی شکل میں بنایا گیا ہے۔ اس کے درمیان میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا۔ یہ مقدس شہر جہاں ہر قدم پر تاریخ اور روحانیت کے نشان موجود ہیں، ہر مسلمان کی دلی تمنا اور روحانی تسکین کا مرکز ہے۔ مکہ مکرمہ میں مزدلفہ اور عرفات کے میدان حج کے اہم ترین مقامات میں شامل ہیں۔ عرفات کا میدان حج کے دن زائرین سے بھرا ہوتا ہے جہاں لاکھوں لوگ کھلے آسمان کے نیچے صرف اللہ سے دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں۔ ہر طرف لبیک اللہم لبیک کی صدائیں گونجتی ہیں اور یہ منظر ناقابل بیان روحانی کیفیت پیدا کرتا ہے۔ دوستوں، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو حج اور عمرہ کی سعادت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ مکہ مکرمہ میں واقع غار ثور بھی ایک اہم تاریخی مقام ہے جو قریش کے علاقے کے قریب واقع ہے۔ یہ وہی غار ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہجرت کے دوران پناہ لی تھی۔ اس کے علاوہ مکہ مکرمہ میں موجود کسوہ فیکٹری بھی ایک اہم زیارت گاہ ہے جہاں خانہ کعبہ کا غلاف تیار کیا جاتا ہے۔ اس فیکٹری کا دورہ کرنے کے لیے زائرین کو پہلے سے اپوائنٹمنٹ لینا ضروری ہوتا ہے۔ مکہ مکرمہ میں کلاک ٹاور، جسے ابراج البیت بھی کہا جاتا ہے، شہر کی سب سے نمایاں عمارت ہے جو شہر کے کسی بھی کونے سے دیکھی جا سکتی ہے۔ یہ 601 میٹر بلند دنیا کا سب سے بڑا کلاک ٹاور ہے جو انگلینڈ کی بگ بین سے کئی گنا بڑا ہے۔ اس کی گھڑی کا وزن 3000 ٹن ہے اور اس پر جرمن فرم SLEH نے کام کیا جو مسجد نبوی کے فولڈنگ امبریلا اور سلائیڈنگ ڈورز بھی بنا چکی ہے۔ اس کی چاروں طرف گھڑیاں نصب ہیں اور اس کے اوپر ایک لائٹننگ کنڈکٹر لگا ہے جو آسمانی بجلی کو جذب کر لیتا ہے۔ اس پر نصب اذان کے سپیکرز کی آواز 7 کلومیٹر تک سنی جا سکتی ہے۔ اس پر موجود چاند کے اندر ایک کمرہ بھی موجود ہے جہاں دنیا کا سب سے بلند مقام پر نماز ادا کی جا سکتی ہے۔ حرم کے قریب دیسی کھانے تقریباً 20 ریال میں دستیاب ہیں جبکہ فاسٹ فوڈ کا خرچہ 30 ریال تک ہوتا ہے۔ سعودی عرب کی مشہور بن داؤد سپر مارکیٹ میں ہمیشہ لوگوں کا ہجوم رہتا ہے جہاں زائرین کو روزمرہ کی تمام اشیاء مل جاتی ہیں۔ مکہ مکرمہ کا لٹریسی ریٹ 99% کے قریب ہے اور یہاں کئی بہترین یونیورسٹیز موجود ہیں جن میں ام القری یونیورسٹی نمایاں ہے۔ یہ یونیورسٹی اسلامی علوم اور جدید تعلیم کے حوالے سے ایک اہم تعلیمی مرکز ہے۔ یہاں تعلیم کی سالانہ فیس 4000 سے 6000 امریکی ڈالر تک ہوتی ہے جبکہ داخلے کے لیے عربی زبان آنی چاہیے۔ اگر کوئی عربی سیکھنا چاہے تو یہاں عربی کورس کی فیس 1000 سے 3000 امریکی ڈالر سالانہ ہے۔ رہائش کا خرچہ 1500 سے 3000 امریکی ڈالر سالانہ ہے۔ سعودی عرب 2030 ویژن کے تحت اپنی معیشت کو تیل پر انحصار سے کم کر رہا ہے اور حج اور عمرہ سے ہونے والی آمدنی میں اضافے کے لیے منصوبے بنا رہا ہے۔ اس ویژن کے تحت مسجد الحرام کی توسیع بھی شامل ہے تاکہ لاکھوں مزید زائرین آسانی سے عبادات انجام دے سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی ہو تو اپنی رائے کا اظہار کامنٹس میں ضرور کریں اور مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ اللہ حافظ۔